باپ لٹ کے مدینے میں آئی ہے، سینے پداوے اسور بے شیر لائی ہے، رباب لٹ کے مدینے میں آئی ہے، سینے پر لوہے کے ٹینشن پہ بتاؤ جہاں جاؤں کر بو بلا کے دشت میں دنیا اجڑ گئی، اصغر کہیں کہیں با سکینہ بچھڑ گئی، نیلی کمر بشمر نیلی کمر بشمر کے دروں سے بڑھ گئی، چلتی ہوئی چھری روتی تھی جس کی لاش پما کل میں بے کسی، روتی تھی جس کی لاش پما کل میں بے کسی، قسمت نہ ہو کیسی قیامت دکھائی ہے، امیر باب لٹ کے مدینے میں آئی ہے، یہ بن ملاقات انہوں نے کس جرم کی سزا، ایک بار اس کا تیر سے چھیدا گیا گلا، ایک بار قبر کھود کے سر کو قلم کیا، قلم کیا دو بار اس نے ماں کی تکلیف پائی ہے،
तक जीऊंगी मैं और फातिमा के लाल का मातम करूंगी मैं। Yeah.
यतीमों का तड़पना छोड़ेगा मेरा साथ कट दे न तेरे हाथ सब छोड़ गए साथ मुसीबत में हमारा को लाए बीमार खड़ा था मेरा नजरों को झुकाए उस बात जो गुजरी है बहन कैसे बताए अब्बास अब्बास ये की सताई मा जाए को रूदाद असीरी की सुनाई तो पुकारी आपास उठो आई है तक
आवारा वतन आई है बस्ती में तुम्हारी जो कातिल की छुरी थी हाथों से जिगर था मैं बहन देख रही थी उस बात भी आवाज फकत तुझको ही दी थी तुझको दिखाने बहुमाई जो गुजरी है क्या तुझको बताऊं मेरे भाई शर्मिंदा हूँ गादी मैं कफन देर से लाई सारी खुदाई उस वक्त रजा रोने लगी सारी खुदाई जब कब्र पर ज़ैनब ने रखी अपनी कलाई जब कब्र पर ज़ैनब ने रखी अपनी कलाई थर्राई जमी कब्र से आवाज ये आई अब्बास शहजादी ये एहसास ना छोड़ेगा मेरा साथ कटते ना मेरे हाथों बंधते ना तेरे हाथ।